अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, नमाज तहज्जुद का एहतमाम करना यकीनन ये बहुत ही बड़ी सआदत की बात है। अल्लाह ताला उन्हीं लोगों को तहज्जुद पढ़ने की तौफीक से नवाजता है कि जिनको अल्लाह ताला चुन लेता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जिन लोगों से मोहब्बत करता है वही लोग नमाज तहज्जुद का एहतमाम करते हैं। हम और आप नमाज तहज्जुद का एहतमाम कर रहे हैं और काफी वक्त हो गया है नमाज तहज्जुद को पाबंदी से पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला जैसे और जिस तरह जब भी हमें नमाज तहज्जुद पढ़ने की तौफीक देता है, हम नमाज तहज्जुद के लिए उठते हैं और तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं। लेकिन तहज्जुद की नमाज कबूल हो रही है या नहीं, अल्लाह की बारगाह में हमारी ये नमाज पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही, अल्लाह ताला को हमारा ये नमाज तहज्जुद का एहतमाम करना पसंद आ रहा है या नहीं पसंद आ रहा। रब्बे जुल जलाल इस नमाज तहज्जुद के बदले में हमारी दुआओं को कबूल कर रहा है, हमारी मुरादों को पूरा कर रहा है या नहीं कर रहा। हम किस तरह से पहचाने, कैसे जाने, किस तरह से पता करें? तो मैं आपको कुछ निशानियां बतलाऊंगा, कुछ अलामतें बतलाऊंगा जिसको जानकर आप अच्छी तरह से पहचान सकते हैं, आप खुद जान सकते हैं, आप पता कर सकते हैं कि हमारी नमाज तहज्जुद कबूल हो रही है, रब्बे जुल जलाल की बारगाह में पहुंच रही है। तहज्जुद की नमाज में हम जो दुआएं मांग रहे हैं, अल्लाह ताला से तलब कर रहे हैं, वो भी अल्लाह ताला हमारी कबूल फरमा रहा है। मैं आपको इस वीडियो के अंदर 10 निशानियां बतलाऊंगा, आप तवज्जो के साथ बने रहिए ताकि बात मुकम्मल और अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाए। मैं आपको बतला रहा हूं 10 अहम निशानियां। देखिए, पहली निशानी है दिल की नरमी। अगर इंसान तहज्जुद पढ़ता है और तहज्जुद के एहतमाम के बाद दिल के अंदर नरमी महसूस करता है, दिल के अंदर मोहब्बत और ताजगी महसूस करता है, इंसान का दिल अल्लाह के जिक्र से नरम हो जाता है और उसमें खुशू और खुजू पैदा हो जाता है, तो ये इस बात की निशानी हो सकती है कि हम जो इबादत कर रहे हैं और तहज्जुद का एहतमाम कर रहे हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में वो नमाज तहज्जुद पहुंच रही है और शर्फ कबूलियत से रब्बे जुल जलाल नवाज रहा है। तो ये पहली अहम निशानी। और जो दूसरी निशानी है जिसको आप जानकर पहचान सकते हैं कि हमारी तहज्जुद कबूल हो रही है, वो है मुखलिसी में इजाफा। मतलब क्या है मुखलिसी का? यानी इंसान का नियत और इखलास के एतबार से बेहतरी आ जाना, उसकी नियत का बेहतर हो जाना, इखलास के अंदर बढ़ोतरी हो जाना, रब्बे जुल जलाल की तरफ से दिल के अंदर खुलूस पैदा हो जाना। इस तरह की कैफियत जब दिल के अंदर पैदा हो जाए और मुखलिसी में इजाफा हो जाए, तो आप समझ जाएं कि हमारी तहज्जुद अल्लाह की बारगाह में पहुंच रही है। अल्लाह ताला हमारी दुआओं पर, हमारे इल्तिजाओं पर लफ्ज़ कुन के मोहर लगा रहा है कि अब सारे काम हल होने वाले हैं। ये दूसरी अहम निशानी। और जो तीसरी निशानी है वह है गुनाहों से बचना। यानी जो शख्स तहज्जुद का एहतमाम करता है उसके अंदर गुनाहों से बचने की कुव्वत पैदा हो जाती है और उसमें सदाकत और पाकीज़गी आ जाती है, हमेशा सच बोलता है, पाकीज़ा और तहारत को इख्तियार करता है, पाकीज़गी जिंदगी गुजारता है और हमेशा अपने दिल को नरम रखता है, नरम रवैया अपनी जिंदगी के अंदर इख्तियार करता है और जितने भी छोटे बड़े नाफरमानियों वाले और गुनाह वाले काम हैं, अल्लाह ताला को नाराज करने वाले और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज करने वाले जितने भी काम हैं उनसे बचता है। तो ये गुनाहों से बचना और इस तरह की तौफीक का मिलना इस बात की अलामत और निशानी हो सकती है कि हमारी नमाज तहज्जुद अल्लाह के बारगाह में पहुंच रही है, हमारी इबादतें कबूल हो रही हैं। ये भी अहम निशानी है। और जो चौथी निशानी है वो है मुनासिब
عبادت کے اثرات، یعنی اللہ تعالی کی طرف سے عبادت کے اثرات ہمیں دکھائی دینے لگیں۔ مطلب کیا ہے کہ تہجد کی عبادت کے بعد انسان کے دل میں سکون، اطمینان اور امن محسوس ہونے لگے اور دنیاوی فکر اور ٹینشن سے بالکل آزاد ہونے لگے، تو یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک اہم نشانی ہو سکتی ہے اس بات کی کہ ہماری نماز تہجد قبول ہو رہی ہیں۔ تو یہ بھی بہت اہم نشانی ہے۔ اور جو پانچویں نشانی ہے وہ ہے دعا کا قبول ہونا۔ کیا مطلب؟ یعنی جو دعائیں تہجد میں کی جاتی ہیں، اللہ تعالی سے مانگی جاتی ہیں، جو کچھ ہم طلب کرتے ہیں، اگر وہ قبول ہو جائیں تو یہ بھی قبولیت کی بہت بڑی نشانی ہوتی ہے کہ ہم نے جو مانگا وہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے، وہ ہمیں ملتا دکھائی دے رہا ہے، ہماری مرادیں پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ تو اس طرح کی کیفیت اگر محسوس ہو تو یہ بھی اس بات کی علامت اور نشانی ہوتی ہے کہ ہم جو نماز تہجد پڑھ رہے ہیں اللہ تعالی کی رضا کے لیے، وہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں پہنچ رہی ہے اور اللہ تعالی کو ہماری عبادت پسند آ رہی ہے۔ تو یہ پانچویں بہت اہم نشانی ہے۔ اور جو چھٹی نشانی ہے وہ ہے اعمال میں بہتری کا آ جانا، یعنی تہجد کے بعد انسان کے دیگر اعمال میں بھی بہتری کا آنا، مثلا نمازوں کی پابندی کا ہونا، روزوں کے اہتمام کا ہونا اور صدقہ، خیرات، امداد کا زیادہ سے زیادہ خوش دلی کے ساتھ پیش کرنا، یہ سارے کے سارے اعمال کے اندر درستگی کا آنا، یہ بھی تہجد کی قبولیت کی علامت ہوتی ہے، اہم نشانی ہوتی ہے کہ اس طرح کی کیفیت اور اس طرح کے اثرات جب آپ خود میں محسوس کریں یا کوئی اور نماز تہجد پڑھ رہا ہے اس کے اندر اس طرح کی نشانیاں نظر آ رہی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی عبادت، تنہائی کی عبادت، تہجد کی نماز اللہ تعالی کے بارگاہ میں قبول ہو رہی ہے۔ اسی طرح جو ساتویں اہم نشانی ہے وہ ہے روحانی بیداری، یعنی تہجد پڑھنے کے بعد انسان کی روحانیت میں اضافہ ہو جاتا ہے اور وہ اپنی زندگی میں اللہ تعالی کی رضا کی اہمیت زیادہ سمجھنے لگتا ہے اور اس طرح کی کیفیت دل کے اندر آئے کہ اللہ تعالی کی طرف سے جو بھی فیصلہ میرے حق میں ہوتا ہے وہ بہتر ہوتا ہے، چاہے مجھے سمجھ آئے یا سمجھ نہ آئے، اسی کے اندر بھلائی ہوتی ہے میرے حق میں۔ تو اس طرح کی کیفیت جب دل کے اندر آنے لگے اور روحانی طور پر مضبوطی آنے لگے، ہماری روح کو تازگی اور چاشنی ملنے لگے، تو یہ بھی اللہ تعالی کی طرف سے تہجد کے قبول ہونے کی ایک بڑی نشانی ہوتی ہے۔ اسی طرح سے جو آٹھویں اہم نشانی ہے وہ ہے دوسروں کے لیے فائدے مند ہونا۔ کیا مطلب؟ یعنی اگر انسان کی تہجد کے بعد اس کی زندگی دوسروں کے لیے فائدے مند ہو جائے، اس طرح کہ وہ لوگوں کی مدد کرنے والا ہو جائے، لوگوں کے کام آنے والا ہو جائے اور لوگوں کے درد کو اپنا درد سمجھنے والا ہو جائے، لوگوں کی خوشی میں وہ شریک ہونے والا ہو جائے، لوگوں کے ہر موقع پر اور ہر زندگی کے موڑ پر وہ ساتھ دینے والا ہو جائے اور لوگ اس سے امیدیں وابستہ کرنے لگیں، امیدیں رکھنے لگیں اور وہ لوگوں کی مدد کرنے والا ہو جائے، اس طرح کی حالت جب آپ دیکھیں تو یہ بھی عبادت کے قبول ہونے کی ایک بڑی نشانی ہوتی ہے کہ دوسروں کے لیے فائدہ مند ہونا۔ جب یہ حالت آپ دیکھیں تو سمجھ جانا کہ اللہ تعالی ہماری عبادت کو قبول کر رہا ہے۔ اور جو نویں نشانی ہے، اہم نشانی، وہ ہے صبر اور شکر کا احساس ہو جانا، یعنی صبر کی کیفیت ہمارے جسم کے اندر آ رہی ہے اور شکر کی کیفیت ہمارے اندر پیدا ہو رہی ہے کہ ہم اللہ تعالی کی طرف سے ہر چیز پر صبر بھی کر رہے ہیں اور اللہ تعالی کیا ہم شکر بھی کر رہے ہیں، ہر موقع پر ہر چیز پر اللہ تعالی کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ تو صبر اور شکر کی توفیق کا نصیب ہو جانا یہ بھی عبادت کے قبول ہونے کی ایک بڑی نشانی ہوتی ہے۔ تو 9 نشانیاں ہو گئیں اور آخری اور جو 10ویں نشانی ہے وہ ہے ایمان کے اندر پختگی کا ہو جانا، ایمان کا مضبوط ہو جانا، یعنی تہجد کی عبادت سے ایمان میں پختگی اور استحکام آنا اور دل میں اللہ تعالی کے محبت اور اس کے قرب کی خواہش کا بڑھ جانا،
इस तरह की कैफियत अगर पैदा हो तो समझ जाना कि हम जो इबादतें कर रहे हैं, नेक काम कर रहे हैं, अच्छे काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में वो पहुंच रहे हैं और उसका सिला हमें ये मिल रहा है, उसकी तरफ से रहमत और बरकतों की इनायत हमारे ऊपर हो रही है, हमारी नमाज तहज्जुद कबूल हो रही है। तो ये 10 अहम और बड़ी निशानियां मैंने आपकी खिदमत में पेश की। अगर आप महसूस करें खुद के अंदर, अगर आपको नजर आए, जाहिर होने लगे, तो फिर समझ जाना कि हमारी तहज्जुद कबूल हो रही है। अल्लाह ताला से दुआ है कि रब्बुल जलाल हमारी हर इबादत को शर्फ कबूलियत से नवाजे। दुआ में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।